मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। इंशाअल्लाह तुम्हारा हशर प्रभु नेतन्याहू के साथ होगा। ये हमारी बद्दुआ है तुम्हारे लिए, इसलिए कि तुमने 25 करोड़ आवाम के जज्बात को मजरू किया, तुमने रसूल अल्लाह का दिल दुखाया, तुमने कुरान की मुखालिफत की, तुमने बानिए पाकिस्तान कायदे आजम के जर्री उसूलों को पामाल और उसकी धज्जियां उड़ाई, और फिर उससे बढ़कर तुमने 66,000 शहदा के खून का सौदा किया है। खुदा तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। वक्त है अभी पलट आओ, वक्त है अभी तौबा का दरवाजा खुला है। वइल्ला अगर इस कौम का गुस्सा बिफर गया, अगर ये कौम निकल आई, जैसा कि हम मुसलसल कह रहे हैं कि पाकिस्तान के मुसलमानों, ये किसी मजहब रंग और नस्ल का मसला नहीं, ये तुम्हारी खुद मुख्तारी हुर्रियत और आजादी का मसला है। आज फलस्तीन, हमास, जिहाद इस्लामी, इस्लामी मुकावमत और मुजाहिमत के ब्लॉक को रोकने के लिए ये 20 नुकाती तोक इनके गलों में डाला जा रहा है। कल इसी तरीके से तुम्हारी बारी आएगी। ये जो इसहाक डार और नवाज लीग और हुकूमत के अफराद एस्टेब्लिशमेंट जो चूरन बेच रहे हैं कि हम इस्लामी मुजाहिमत के लिए निकले हैं, हम फलस्तीन बचाने के लिए निकले हैं, हम गजा के मजलूम अवाम का दिफा करने के लिए निकले हैं, झूठ बोलते हो तुम, आंखों में धूल चुकते हो। सिर्फ और सिर्फ ये 20 सुगाती प्रोग्राम इसराइल को वक्त देने, उसकी उखड़ती सांसों को बहाल करने का एक दरमियानी वफा है। यही वजह है कि मुजाहिमत इस्लामी ने, सबसे पहले जिहाद इस्लामी ने इस अमन मुआहदे को पामाल किया और रद्द किया है, उसकी मुखालफत की है। मैं अपनी गुफ्तगू के आखिर में सिर्फ यही अर्ज करूंगा कि बदनामी का, ये गुलामी का वो तोक है कि जिसको डालने में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के अरबाब इख्तिदार बिला इख्तियार कि जो दर हकीकत किसी बदतरीन मुल्क के सदर की ज़बान से अदा होने वाले चापलूसी के जुमलों से धोखे खा जाते हैं, जो आई लव यू कहकर दर हकीकत पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम को धोखा देना चाहते हैं, जो सालारे आला के लिए चिकने चिपड़े अल्फाज अदा करके ये चाहते हैं कि इनकी हिमायत और इनके दिफा को अपने साथ रखा जाए। मैं हुकूमत पाकिस्तान से कि जो नाम निहाद है मुतालबा करता हूं, और ये हमारा मुतालबा है कि तुम इस 20 नुकाती प्रोग्राम से लाताल्लुकी का इजहार करो। एक, दो, ये कि तुम हमास के साथ खड़े हो। इससे पहले जो साबका जनरल यहां से खरीदा गया था इस्लामी मुल्क के हाथों कि इतनी बड़ी फौज बनेगी, ऐसा होगा वैसा होगा, ऐसे ढकोसले तुमने उस वक्त भी दिखाए थे, बकवास तुमने उस वक्त भी की थी, और फिर हुकूमत ने उसकी जमीन हमला बताएगा कि ये इसराइल 2 साल से जो कुछ कर रहा है और एक तरह से उसने दुनिया में जो बदमाशी मचाई हुई है, तो आप क्या समझते हैं कि ये इसराइल जो है वो एक छोटी सी रियासत है, लेकिन 2.25 अरब मुसलमानों के सामने मतलब इतना सीना तान के खड़ा हुआ है, और इस तरह की जो बदमाशी उसने दुनिया में लगाई हुई है, अब तक वो नहीं रुका। क्या आपको वजह नजर आती है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं समझता हूँ कि ये जो इसराइल जो कोशिश जो कर रहा है, अव्वल तो अगर तज्जिया किया जाए ईमानदारी पर मबनी, तो मैं समझता हूँ इसराइल नाकाम हो गया। 7 अक्टूबर आ रही है, 2 साल तूफान अक्सा को शुरू हो गया। जिन मुतालबात को लेकर, जिन अहदाफ को लेकर इसराइल आगे बढ़ा था, उसमें तो अब तक उसे कोई कामयाबी नहीं हुई। ना वो अपने कहते हैं फौजी छुड़ा सका, ना वो कब्जा कर सका सरजमीन के ऊपर, वो तो जलील और रसवा हो गया। ये जो इसराइल इतनी दिलेरी दिखा रहा है और ये जो कुछ करता घूम रहा है, इसकी बुनियादी वजह मुसलमान हुक्मरानों की बेहिसी है। मुसलमान हुक्मरानों की, मैं वो गैर पार्लिमानी लफ्ज़ नहीं कहना चाहता, बेगैरती की अलामत है कि जिसकी वजह से इसराइल जो ये करता घूम रहा है। लेकिन जो मुल्क
اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، جو ممالک خدا پر بھروسہ کرتے ہیں، جن کے سامنے اسرائیل ابھی کھڑا ہوا تھا ایران کے سامنے، آپ نے دیکھا ایران نے اس کو ذلت اور رسوائی سے دوچار کیا. اگر 4 مسلمان ممالک بھی اکٹھا ہو کر اسرائیل کے مقابلے پہ آ کر کھڑا ہو جائے تو بقول امام خمینی کے اسرائیل اتنا کمزور ہے کہ اگر 5 بالٹیاں بھی بہا دی جائیں تو اسرائیل اپنا وجود کھو دے گا. آج اسرائیل جو اتنا طاقتور ہو رہا ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ مسلمان حکمرانوں کی غفلت ہے. لیکن الحمدللہ مسلمان حکمران غافل ہے تو کوئی بات نہیں، امت مسلمہ کے اندر بیداری پائی جاتی ہے. اور صرف امت مسلمہ نہیں ہے، اب مغربی ممالک کے اندر فلسطینی عوام سے محبت، ان سے اظہار یکجہتی کا سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل جو بھی ہتھ کنڈے استعمال کر لے، ذلت، رسوائی، ننگوار انشاءاللہ تعالیٰ اس کا مقدر ہے. فلسطینی انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوں گے اور بیت المقدس بھی انشاءاللہ تعالیٰ. دوسری بات مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان آپ کو کہاں کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ایک طرف جو ہے وہ پاکستان فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے ان کی سہولت کرنے والے جو امریکہ ہے ان کے صدر کو نوبل پرائز کا اعلان کرتا ہے، دوسری طرف جو ہے وہ مذمت کرتا ہے. ایک طرف جو ہے وہ سینیٹر مشتاق جی نے کل گرفتار کیا گیا، انہیں جب اسلام آباد میں ان کے اہلیہ کے ساتھ بھی متعدد بار گرفتار کیا گیا، اور اب جب گرفتار ہوئے تو اس کی مذمت کرتا ہے. تو پاکستان کیا سمجھ رہا ہے کہ وہ کہاں پر کھڑا ہے اور کیا کہنا ہے؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی جو اس وقت پالیسیاں ہیں وہ کنفیوز ہیں. ہمیں چاہیے، ریاست پاکستان کو، حکومت پاکستان کو چاہیے کہ اپنی گزشتہ جو پالیسیاں ہم نے بنائی تھی ان پالیسیوں پہ نظر ثانی کرے، اپنی خارجہ پالیسیوں کو بہتر کرے اور زمانے کا توازن دیکھے کہ کس طرف زمانے کا توازن ہے، ہوا کس طرف کی چل رہی ہے. آپ کی گزشتہ جو پالیسیاں ہیں اس نے آپ کو آج تک کوئی فائدہ نہیں دیا. امریکہ کی حمایت اور اس کی حمایت نے آج پاکستان کا انفراسٹرکچر ہو، پاکستان کے داخلی مسائل ہو، خارجی مسائل ہو، آپ کو بالکل رسوا کر کے رکھ دیا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اگر اس بحران سے نکلنا ہے تو اپنی گزشتہ پالیسیوں پہ نظر ثانی کرتے ہوئے نئی پالیسیوں کو مرتب کرنا پڑے گا. نئی پالیسی جس میں پاکستان کا وقار ہو، جس میں پاکستان کی عزت ہو، پاکستان کی خود مختاری ہو. اگر نئی پالیسیاں بنیں گی تو پاکستان اس بحران سے نکل جائے گا. اسی حالت میں رہے تو پاکستان کی بے یقینی کی کیفیت ہوگی اور عوام بھی جو صورتحال ہے آپ ملک کی دیکھ رہے ہیں، عوام بھی اسی وجہ سے بے چینی اور مقبضے میں پھنسی ہوئی ہے. لہٰذا پاکستان کے پاس وقت ہے، ایٹمی طاقت ہے، دو ٹوک فیصلہ کرے. اور دیکھ لیے ایران آپ کے سامنے پوری دنیا کی سینکشن کے بعد دو ٹوک فیصلہ کیا، کھڑا اپنے پیروں پر. آپ بھی خدا پہ بھروسہ کر امریکہ کے بجائے خدا پہ بھروسہ کر اپنی عوام پہ بھروسہ کر ایک پالیسی بنائیے. خدا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہر مشکل سے نکال لے گا. نامنظور نامنظور پوری قوت کے ساتھ نامنظور نامنظور اسرائیل نامنظور نامنظور